मोज़ा शक्कुल कमर यानी चांद का दो टुकड़े होना एक ऐसा वाक़या है जिसकी गवाही खुद कुरान करीम में दी गई है और सही अहादीस से इस अजीम शान मोज़े का सबूत भी मिलता है। इस पर ईमान रखना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद सहाबा के साथ मिना में थे। आसमान पर चांद पूरा था। ऐसे में कुफ़ार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और मुतालबा किया कि अगर आप सच्चे पैगम्बर हैं तो इस चांद के दो टुकड़े करके दिखाइए। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से इस मुतालबा को पूरा करने की दुआ फरमाई और चांद की तरफ उंगली से इशारा किया तो चांद के दो टुकड़े हो गए, एक कोहे हिरा के ऊपर और दूसरा उसके दामन में था। जब सब लोगों ने साफ तौर पर यह मौजज़ा देख लिया तो ये दोनों टुकड़े फिर आपस में मिल गए। चांद के दो टुकड़े हो जाने का ये मौजज़ा बेहद साफ था। कुरैश ने इसे बड़ी वजाहत के साथ आंखें मल मल कर देखा और शशदर रह गए, लेकिन फिर भी ईमान न लाए, बल्कि कहा तो ये कि ये तो जादू है और हकीकत ये है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी आंखों पर जादू कर दिया है। कुरान मजीद में सूरह कमर की इब्तिदाई आयात में शक्कुल कमर का जिक्र है, जिसका तर्जुमा है कयामत करीब आ पहुंची और चांद शक हो गया और अगर कोई काफिर कोई निशानी देखते हैं तो मुंह फेर लेते हैं और कहते हैं कि ये तो हमेशा का जादू है। लगभग 1500 बरस का अरसा गुजर जाने के बावजूद आज भी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के मुनकर और इस्लाम पर तनकीद करने वाले इस मौजज़े पर सवाल उठाते रहते हैं कि अगर ऐसा हुआ भी है तो इसका मुशाहिदा पूरी दुनिया में होना चाहिए था और तारीख की किताबों में इसका तज़किरा मिलना चाहिए था। हालांकि इस मौजज़े के वक्त और जमाने का अंदाजा लगाया जाए तो चांद का पूरी दुनिया में देखा जाना नामुमकिनात में से था, क्योंकि उस वक्त चांद सिर्फ अरब और उसके मशरकी ममालिक में निकला हुआ था। फिर इस मौजज़े का वक्त भी तवील न था। जाहिर है कि ये एक मतवक्के मौजज़ा नहीं था कि तमाम दुनिया की नजरें चांद पर होती, इसलिए ये मौजज़ा सिर्फ उन्हीं लोगों ने देखा जिन्होंने इसका मुतालबा किया था। आज के वीडियो सेशन में आपको बताएंगे कि अमरीकी खलाई अदारे नासा ने जब लाखों करोड़ों डॉलर खर्च करके चांद के बारे में कुछ तहकीकाती तस्वीर शाया की तो उनके वहमो गुमान में भी ना था कि वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ा शक्कुल कमर के बारे में लोगों की रहनुमाई करने वाले हैं। इस मौजज़े की साइंसी तौजीह क्या है और इस्लाम पर तनकीद करने वाले आज भी इस मौजज़े के मुनकिर क्यों हैं, इस पर तफसीलन बहस करेंगे। लेकिन वीडियो के बाकायदा आगाज से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी तारीखी मालूमाती और इस्लामी वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बनी रहें। दोस्तों, मौजज़ा शक्कुल कमर यानी चांद के दो टुकड़े होने के बारे में दिलचस्प सूरत हाल उस वक्त पैदा हुई जब नासा के खलाबाजों ने चांद की एक ऐसी तस्वीर शाया की जो चांद की सतह पर एक फॉल्ट लाइन को जाहिर कर रही है। अपोलो 10 और 11 के जरिए नासा ने चांद की जो तस्वीर ली उससे एक बात तो साफ तौर पर पता चलती है कि चांद की सतह पर गहरी दरारें जरूर मौजूद हैं। ये तस्वीर नासा की सरकारी वेबसाइट पर मौजूद है और ताहाल तहकीक का मरकज बनी हुई है। नासा अभी तक किसी नतीजे पर नहीं पहुंचा है। इस तस्वीर में चांद की बेल्ट के मकाम पर चांद दो हिस्सों में तकसीम होता हुआ नजर आता है। मिस्र के मशहूर माहिर अर्जियात डॉक्टर ज़गलोल अल नज्जार से एक टीवी इंटरव्यू के दौरान कुरान करीम की सूरह कमर की आयात के बारे में पूछा गया जिसमें मौजज़ा शक्कुल कमर का जिक्र है। डॉक्टर ज़गलोल किंग अब्दुल अजीज यूनिवर्सिटी जद्दा में अर्जियात के प्रोफेसर हैं, कुरान मजीद में साइंसी हकाइक कमेटी के सरबराह हैं और मिस्र की सुप्रीम काउंसिल ऑफ इस्लामी अमूर की कमेटी के भी सरबराह रहे हैं। उन्होंने इस इंटरव्यू के मेजबान से कहा कि इस आयत करीमा की वजाहत के लिए मेरे पास एक वाक़े मौजूद है। उन्होंने इस वाक़े को सुनाते हुए बताया कि एक दफ़ा मैं बरतानिया के मगरब में वाक़े कार्डिफ यूनिवर्सिटी में एक लेक्चर दे रहा था जिसको सुनने के लिए मुस्लिम और गैर मुस्लिम तलबा की कसीर तादाद मौजूद थी। कुरान में बयान करदा साइंसी हक़ाइक़ पर जामे अंदाज में गुफ्तगू हो रही थी कि एक मुस्लिम नौजवान खड़ा हुआ और मुझे इस आयत करीमा की तरफ इशारा करते हुए कहा कि सर, क्या आपने अल्लाह ताला के इस फरमान पर गौर किया है? क्या ये कुरान में बयान करदा एक साइंसी हकीकत नहीं है? डॉक्टर ज़गलोल अल नज्जार ने जवाब देते हुए कहा कि मौजज़ा एक माफूकुल फितरत चीज होती है जिसको हम साइंसी असूलों से साबित नहीं कर सकते। चांद का दो टुकड़े होना एक मौजज़ा था जिसको अल्लाह ताला ने नबूवत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई के लिए बतौर दलील दिखाया। हकीकी मौजज़ात उन लोगों के लिए कतई तौर पर सच्चाई की दलील होते हैं जो उनका मुशाहिदा करते हैं। हम इसको इसलिए मौजज़ा तस्लीम करते हैं क्योंकि इसका जिक्र कुरान और हदीस में मौजूद है। अगर ये जिक्र कुरान और हदीस में मौजूद ना होता तो हम उस जमाने के लोग इसको मौजज़ा तस्लीम ना करते। इसी दौरान एक ब्रिटिश मुस्लिम नौजवान खड़ा हुआ और अपना
تعارف کرواتے ہوئے بولا کہ میرا نام داؤد موسیٰ ہے، اگر آپ اجازت دیں تو اس موضوع کے متعلق میں بھی کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ ڈاکٹر النجار نے کہا کہ ٹھیک ہے، تم بات کر سکتے ہو۔ اس نے اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا کہ اسلام قبول کرنے سے پہلے جب میں مختلف مذاہب کی تحقیقات کر رہا تھا، ایک مسلمان دوست نے مجھے قرآن شریف کی انگلش تفسیر پیش کی۔ گھر آ کر جب میں نے قرآن کو کھولا تو سب سے پہلی میری نظر جس صفحے پر پڑی وہ یہی سورۃ القمر کی ابتدائی آیات تھیں۔ ان آیات کا ترجمہ اور تفسیر پڑھنے کے بعد میں نے اپنے آپ سے کہا کہ کیا اس بات میں کوئی منطق، کوئی دلیل موجود ہے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ چاند کے دو ٹکڑے ہوئے ہوں اور پھر آپس میں دوبارہ جڑ جائیں؟ وہ کون سی طاقت تھی کہ جس نے ایسا کیا؟ ان آیات نے مجھے اس بات پر آمادہ کیا کہ میں قرآن کا مطالعہ برابر جاری رکھوں۔ کچھ عرصے کے بعد میں اپنی مصروفیات کی وجہ سے یہاں سے ہٹ گیا، مگر میرے اندر سچائی کو جاننے کی تڑپ کا اللہ تعالیٰ کو خوب علم تھا۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ ایک دن میں ٹیلی ویژن پر ایک بحث دیکھ رہا تھا جس میں ایک میزبان کے ساتھ 3 امریکی ماہرین فلکیات بیٹھے تھے۔ ٹی وی شو کا میزبان سائنسدانوں پر الزامات لگا رہا تھا کہ اس وقت جبکہ زمین پر بھوک، افلاس، بیماری اور جہالت نے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں، آپ لوگ بے مقصد خلا میں دورے کرتے پھرتے ہیں۔ جتنے روپے آپ ان کاموں پر خرچ کر رہے ہیں وہ اگر زمین پر خرچ کیا جائے تو کچھ اچھے منصوبے بنا کر لوگوں کی حالت اور زندگیوں کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ ان تینوں سائنسدانوں کا کہنا تھا کہ یہ خلائی ٹیکنالوجی زندگی کے مختلف شعبوں کو وسیع پیمانے پر ترقی دینے میں استعمال ہوتی ہے۔ ہم سرمایہ کو ضائع نہیں کر رہے بلکہ اس سے انتہائی جدید ٹیکنالوجی کو فروغ دینے میں مدد مل رہی ہے۔ جب انہوں نے بتایا کہ چاند کے سفر پر آنے جانے کے انتظامات پر $1 کھرب کے قریب خرچ آتا ہے تو ٹی وی میزبان نے چیختے ہوئے کہا کہ یہ کیسا پاگل پن ہے؟ ایک امریکی جھنڈے کو چاند پر لگانے کے لیے $1 کھرب خرچ کرنا کہاں کی عقل مندی ہے؟ سائنسدانوں نے جواباً کہا کہ ہم چاند پر اس لیے نہیں گئے کہ ہم وہاں پر جھنڈا گاڑ سکیں، بلکہ ہمارا مقصد چاند کی بناوٹ کا جائزہ لینا تھا۔ ہم نے چاند پر ایک ایسا مشاہدہ کیا کہ جس کا یقین لوگوں کو دلانے کے لیے ہمیں اس سے دگنی رقم بھی خرچ کرنا پڑ سکتی ہے۔ میزبان نے جب اس بارے میں دریافت کیا تو انہوں نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ چاند کے مشاہدے سے معلوم ہوتا ہے کہ کبھی چاند سپلٹ بھی ہوا تھا، یعنی اس کے 2 ٹکڑے بھی شاید ہوئے ہوں اور پھر یہ دوبارہ آپس میں مل گئے ہوں۔ میزبان نے پوچھا کہ آپ نے یہ چیز کس طرح محسوس کی تو انہوں نے کہا کہ ہم نے چاند کی سطح پر چٹانوں کی ایک ایسی پٹی دیکھی جس نے چاند کو اس کی سطح سے مرکز تک اور پھر مرکز سے اس کی دوسری سطح تک کاٹا ہوا تھا۔ ہم نے اس بات کا تذکرہ ارضیاتی ماہرین سے بھی کیا ہے، ان کی رائے کے مطابق ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی دن چاند سپلٹ ہوا ہو، یعنی اس کے 2 ٹکڑے ہوئے ہوں اور پھر دوبارہ آپس میں جڑ گیا ہو۔ برطانوی مسلم نوجوان کہتا ہے کہ جب میں نے یہ گفتگو سنی تو بے ساختہ میرے منہ سے نکلا کہ اللہ تعالیٰ نے ان امریکنز کے ذریعے کھربوں ڈالر لگوا کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ ہی ثابت کیا ہے۔ میں نے سوچا کہ اس مذہب کو ضرور سچا ہونا چاہیے۔ میں نے قرآن کو کھولا اور سورۃ القمر کو پھر پڑھا اور یہی سورت میرے اسلام میں داخلے کا سبب بھی بنی۔ دوستو، ناسا کی یہ مذکورہ تصویر عام ہے اور اس تصویر میں چاند پر پائی جانے والی کئی دراڑوں میں سے ایک دراڑ صاف نظر آتی ہے۔ اب وثوق سے تو کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ یہ وہی دراڑ ہے جو معجزے کے رونما ہونے کی بنا پر وجود میں آئی تھی، مگر بحیثیت مسلمان ہمارا ایمان ہے کہ معجزے کے بعد چاند کی کچھ ایسی ہی صورتحال ہوئی ہوگی۔ بہرحال سائنسدانوں کے بیانات سے ایک چیز تو ثابت ضرور ہوتی ہے کہ قرآن کریم نے جس واقعے کا ذکر آج سے 1400 سے زائد سال پہلے کیا تھا وہ بالکل برحق ہے۔ یہ نہ صرف قرآن مجید کی سچائی کی ایک عظیم الشان دلیل ہے بلکہ ہمارے پیارے آقا امام الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کی بھی ایک سچی گواہی ہے۔ اللہ تعالی ہمارے ایمان کو کامل رکھے اور ہمیں قرآن و حدیث کے مطابق اپنے اعمال سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔ یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہو تو اظہار پسندیدگی کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے سبسکرائبر بن جائیے۔